दुनिया के
على سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم.
या अल्लाह पाक जो मेरे मिल किया गया जेड़ा मैंने पढ़ा इस सब अपने गाहक और बुलंद बारगाह के अंदर कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह पाक इस तमाम कलाम पाक दा सवाब हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह मुक़द्दस में पेश करीने कबूल मंजूर फरमा। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे वसीला जलील दे नाल तमाम अंबिया किराम तमाम सहाबीन सहाबियात मुमिनीन मुमिनात ताबीन ताबियात या अल्लाह पाक तमाम वलियां बिलखुसूस सैयदी गौसे आज़म सैयदी आला हज़रत हुजूर पीर मेहर अली शाह साहब की रूह मुक़द्दस में पेश करीने कबूल मंजूर फरमा। हज़रत आदम अला नबी जीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो लेके आज तक जितने भी मुसलमान इस दुनिया तो रुखसत हो चुके हैं मौला उन्होंने रूह को पेश करीने कबूल मंजूर फरमा। और बिलखुसूस या अल्लाह पाक मरहूम मोहम्मद सनाउल्लाह खान की रूह पेश करीने कबूल मंजूर फरमा। या अल्लाह पाक इस कुरान पाक की बरकत नाल इस आज़ान की बरकत दे नाल या अल्लाह इस दी कब्र तू इस अजाब दूर फरमा। या अल्लाह पाक हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरोज़ महशर शिफाअत अता फरमा। या रसूल अल्लाह उन्जुर हालना या हबीब अल्लाह इस्मा हालना इन्नना फी बहरि हममिन मुग़रक़ुन फ़ुज़यदी सहिलना इश्कालना व सल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ि। दुनिया के मुसाफिर